अहम खबर, सदर मुमलिकत ने 6 नवंबर को आम इंतखाबात की तजवीज़ दे दी है। सदर ने इलेक्शन कमीशन से आला अदलिया से रुजू करने का कह दिया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के नाम खत। सदर मुमलिकत ने 9 अगस्त को वज़ीर आज़म के मशवरे पर कौमी असम्बली को तहलील किया। अहम खबर से आपको आगाह करें, सदर मुमलिकत ने 6 नवंबर को आम इंतखाबात की तजवीज़ दे दी है। सदर ने इलेक्शन कमीशन से आला अदलिया से रुजू करने का भी कह दिया है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के नाम खत। सदर मुमलिकत ने 9 अगस्त को वज़ीर आज़म के मशवरे पर कौमी असम्बली को तहलील किया था। आम इंतखाबात के हवाले से अहम खबर, सदर मुमलिकत ने 6 नवंबर को आम इंतखाबात की तजवीज़ दे दी है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राना से मज़ीद तफसीलात जानते हैं। आमिर साहब, सदर मुमलिकत ने तो आम इंतखाबात की तारीख के हवाले से 6 नवंबर की तजवीज़ दे दी, आपको लगता है इस पर अमल दरामद हो सकेगा? देखें, सदर मुमलिकत ने अभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम एक खत लिखा है और 6 नवंबर की उन्होंने कहा है, क्योंकि 89 डेज हो जाएंगे 90 दिन से एक दिन पहले, तो आपको ये इलेक्शन कराने चाहिए। लेकिन साथ ही उन्होंने ये मशवरा भी दिया है कि इलेक्शन कमीशन को कि आप अपनी आईनी जिम्मेदारी को पूरे करते हुए, चूंकि बहुत सारे मामला सियासी जमातें हैं, सूबाई हुकूमतें, इशूज हैं जो आला अदलिया में हैं, तो इसके बारे में आप उनसे रहनुमाई हासिल करें। अब ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर है कि वो इसका क्या जवाब देते हैं, किस तरीके से देते हैं, और सारी बात उन्होंने खत में लिख दी है, क्योंकि ये सब लोग इसके तवक्को में थे कि सदर साहब कब ये खत लिखेंगे या तारीख अनाउंस करेंगे। तो उन्होंने वाज़े लफ्जों में कहा है कि आर्टिकल 48(5) के मुताबिक कौमी असम्बली के लिए आम इंतखाबात कौमी असम्बली की तहलील की तारीख के 89वें दिन यानी पीर 6 नवंबर को होने चाहिए। और आपको मैंने बुलाया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, उन्होंने लिखा है कि आपके साथ बैठ के हम इस काम को पूरा करें। लेकिन आपने अपने इस जवाब में उसके बरक्स, मेरे जवाब खत के बरक्स मौक़िफ़ इख्तियार किया और आपने कहा कि हमारा अपना इख्तियार है। तो अब जब चूंकि मर्दमशुमारी की भी बात हो रही है, हल्का बंदियों का अमल भी जारी है, और आप ये कहते हैं कि ये इलेक्शन एक्ट 17 के तहत एक लाजमी शर्त है, लिहाजा वजारत कानून, इलेक्शन कमीशन की राय एक जैसी हैं और सूबाई हुकूमतों का भी ख्याल है कि ये इंतखाबात जो हैं वो इलेक्शन कमीशन का मैंडेट है डेट देने का। आपको याद होगा सुबह जब ये खबर आई थी कि वजारत कानून ने चारों सूबों की ला मिनिस्ट्रियों से रब्ता करके ये कहा है कि ये मैंडेट सिर्फ इलेक्शन कमीशन का है और विफाक के जितने ऑर्गन्स हैं उन सबको एक दिन इलेक्शन के ऊपर जाना चाहिए और इलेक्शन कमीशन का साथ देना चाहिए। तो उसके मुताबिक अब सदर मुमलिकत ने कुछ चीज़ें उसके अंदर डाली हैं कि खर्चे भी, उन्होंने उस बात से भी इत्तफाक किया है कि विफाक को मजबूत बनाने, सूबों के दरमियान इत्तेहाद और हमआहंगी के फ़रोग और गैर ज़रूरी खराजात से बचने के लिए कौमी सूबाई असम्बलियों के आम इंतखाबात एक ही दिन कराए जाने पर इत्तफाक है। लिहाजा इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी है कि वो आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के इनेकाद के लिए आर्टिकल 51, 218, 219 और 220 के और इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत तमाम आईनी और कानूनी इक़दाम करे। तो सदर ने फिर समअप ये किया है कि मैं इन तमाम चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इलेक्शन कमीशन आइन की तमाम मुतल्लिका दफात के तहत सूबाई हुकूमतों और सियासी जमातों के साथ मुशावरत और इस बात के पेश नज़र के कुछ मामला पर पहले ही ज़ेर समात हैं कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के एक ही दिन इंतखाबात कराने के लिए आला अदलिया से रहनुमाई करे। यानी सदर मुमलिकत ने एक तरफ 6 नवंबर की तारीख तजवीज़ की है, दूसरी तरफ वजारत कानून ने जो आज प्रेस रिलीज भी जारी की कि हमने मुशावरत की है चारों सूबों से और सबका इत्तफाक है कि तारीख इलेक्शन कमीशन को देनी है और तमाम स्टेट के ऑर्गन्स को उनके साथ ताउन करना चाहिए, अखराजात भी बचेंगे। उन सब चीज़ों को सदर ने मद्देनजर रखा है। और पिछले दिनों याद होगा आपको कि कुछ अहम मुलाकात दो हफ्ते पहले आई थी कि सदर के साथ चौथे फ्लोर पे पिंडी से आई हुई शख्सियत ने 2 घंटे की मुलाकात की है और उस वक्त सदर पाकिस्तान बिल्कुल कोई तारीख देने के लिए तैयार थे। तो सदर ने एक असूली मौक़िफ़ ये बनाया कि चूंकि तारीख 90 दिन के अंदर देनी है तो आपको 6 नवंबर करना चाहिए, लेकिन आपको अपना ये मामला, चूंकि सूबाई असम्बलियों के इशूज कुछ हैं, उनकी डेट्स मुख्तलिफ हैं, एक दिन इलेक्शन कराने के लिए आला अदलिया से रुजू करें। अब हमें इंतजार होगा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा इसके ऊपर क्या राय देंगे, क्योंकि आज भी जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की राय है उसको वफाकी वजारत कानून और चारों सूबों ने इंडोर्स किया है कि तारीख देना उनका काम है। फिर सदर मुमलिकत ने अपने खत में भी जो मर्दमशुमारी वाली बात है उसको भी कहा है कि चूंकि वो हो चुके हुए हैं
اور اس کے تحت ان کا اگر خط کے اندر یہ لکھنا ہے کہ حلقہ بندیوں کا عمل بھی جاری ہے اور آئین کے آرٹیکل 51(5) اور الیکشن ایکٹ کی سیکشن 17 کے تحت یہ لازمی شرط ہے۔ اب یہاں پہ آگے صدر مملکت نے ایک بیچ کا راستہ نکالا ہے کہ جہاں ایک طرف وہ تاریخ تجویز کر رہے ہیں تاکہ تاریخ میں پاکستان کی تاریخ میں وہ یہ کہہ کے سرخرو ہوں گے کہ میں نے تاریخ دے دی، چونکہ ان کے اوپر اپنی پارٹی کا بھی بڑا پریشر تھا اور پرسوں بھی یہ خبر آئی تھی کہ صدر کسی بھی وقت تاریخ دے سکتے ہیں۔ تو درمیانہ حال یہ نکلا ہے کہ انہوں نے اپنی تاریخ سے طرف سے ایک قومی اسمبلی کے الیکشن کے لیے، یعنی عام انتخابات کے لیے نہیں، قومی اسمبلی کے لیے، کیونکہ ان کو پہلے بھی گورنر کے پی کے جگہ پہ تاریخ دینے پہ صدر مملکت کو سبکی کا سامنا کرنا پڑا تھا جب کے پی اور پنجاب اسمبلی کا کیس چل رہا تھا سپریم کورٹ میں، تو انہیں وہ جو دی گئی تاریخ تھی واپس لینی پڑی تھی کہ یہ ان کا کام نہیں ہے، یہ گورنر کا کام ہے۔ تو صدر نے پھر ان سب چیزوں کو جو مشاورت کی 2 دفعہ وہ وزیر قانون سے اس دوران ملے ہیں اور پھر انہوں نے لا منسٹری سے پہلے خط لکھ کے مشاورت کی تھی، وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ قومی اسمبلی کے ہونے تو وہی چاہیے 6 نومبر کو، لیکن چونکہ بہت زیادہ اخراجات ہوں گے، پھر الیکشن جو ہے بڑی ذمہ داری شفاف بھی ہوں، اور الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ آرٹیکل 51(5) کے تحت اور الیکشن ایکٹ 17 کے تحت یہ لازمی شرط ہے کہ جب مردم شماری کے نتائج کی شاعت ہو جائے تو حلقہ بندیوں کا عمل ہو۔ تو چونکہ وہ جاری ہے اس لیے انہوں نے یہ تجویز کیا ہے کہ جو بھی معاملات ہیں اور کچھ اعلیٰ عدلیہ میں معاملات اس وقت زیر سماعت ہیں، تو الیکشن کمیشن کو یہ چاہیے کہ وہ اس بارے میں عام انتخابات ایک ہی دن کرانے کے لیے اعلیٰ عدلیہ سے رہنمائی حاصل کرے۔ آپ کو کیا لگتا ہے عامر صاحب کہ ان دونوں میں سے قابل عمل آپشن کون سی ہوگی؟ نئی حلقہ بندیوں پہ عمل درآمد کروانا، 90 دن کے اندر الیکشن کروانا؟ مجھے نہیں لگتا جی کہ الیکشن کمیشن اس خط کے اوپر یہ بات کرے گا کہ چونکہ 6 نومبر کی تو صدر نے تجویز دے کے خود ہی یہ کہہ دیا ہے، چونکہ یہ ممکن نہیں ہوگا، صوبے بھی کہہ رہے ہیں اور صوبوں کے معاملات کچھ عدالتوں میں ہیں اور یہ الیکشن کے اخراجات بے پناہ ہوں گے اگر الگ الگ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ہوں، تو ایک ہی دن کرانے کے لیے صدر نے اپنی جان چھڑاتے ہوئے ایک راستہ نکالا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ سے رجوع کر لیں۔ اعلیٰ عدلیہ کے پاس پاکستان کی سپریم کورٹ بار اور باقی لوگ گئے ہوئے ہیں، بہت سارے پی ٹی آئی کی پٹیشن ہے اور باقی لوگوں کا مطالبہ ہے کہ الیکشن جو ہے وہ 90 دن کے اندر ہونے چاہیے۔ خود پیپلز پارٹی کی طرف سے مطالبہ آیا، لیکن پھر آصف علی زرداری نے کہہ دیا کہ نہیں، پہلے حلقہ بندیاں کر لیں، معاشی طور پہ استحکام حاصل کر لیں اور پھر کرا لیں۔ پھر بلاول صاحب نے کی کہ میں گھر میں تو ان کی بات مانوں گا لیکن باہر یہ جو سیاسی معاملات ہیں نہیں مانوں گا، لیکن کل انہوں نے پھر بھی کہہ دیا کہ ہاں 120 دن میں کوئی تاریخ دے دیں، یا پھر یہ ہونا چاہیے کہ وہ الیکشن کمیشن کو تاریخ دے دینی چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے۔ تو بلاول بھٹو نے بھی 3 دن لگا کے تقریریں کر کے واپسی کی اپنی، اور وہ بات کر دی جو ان کے والد نے کہی تھی کہ الیکشن کمیشن کا ہی اختیار ہے کہ وہ تاریخ دے۔ اب وہ 90 دن کی بات اصولی طور پہ انہوں نے بھی کر لی، صدر صاحب نے 6 نومبر تجویز کر کے اپنے آپ کو ہسٹری میں ٹھیک رکھنے اور اپنی خود پولیٹیکل پارٹی پی ٹی آئی کے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے یہ تجویز بھی کر دی، لیکن ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ یہ قابل عمل چیز نظر نہیں آ رہی، لہذا الیکشن کمیشن کو اعلیٰ عدلیہ سے رجوع کرنا چاہیے۔ تو جہاں تک میں اس وقت فوری طور پہ کہہ سکتا ہوں، مجھے نہیں لگتا کہ الیکشن کمیشن یہ کہے گا کہ ہم عدلیہ میں جا رہے ہیں، وہ کہیں گے ہمارا ایک واضح موقف ہے، تاریخ ہم نے دینی ہے، اور آئین جہاں یہ کہتا ہے کہ آرٹیکل 224 کے تحت 90 دن میں الیکشن ہو، وہاں آئین بڑا واضح ہے کہ شفاف اور غیر جانبدار بھی ہونے چاہیے۔ تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ نئی حلقہ بندیاں کی جائے، کیونکہ آئین کا آرٹیکل 51(5) جو صدر مملکت نے خط میں بھی لکھا ہے کہ، اور یہ بات سکندر سلطان راجہ نے جب جواب بھجوایا تھا سیکرٹری الیکشن کمیشن عمر حمید خان کے ذریعے، اس میں بھی یہ لکھوایا تھا کہ الیکشن ایکٹ 17 ہمیں یہ پابند کرتا ہے کہ ہم پہلے جب حلقہ بندیوں کا نوٹیفکیشن، مردم شماری کا نوٹیفکیشن ہو جائے تو پہلے ہم حلقہ بندی